नाज़रीन, ड्रामा सीरियल टूटा हुआ दिल में मलक कयूर कहता है, ये कमाल तो बड़ा आस्तीन का सांप निकला। हमारे ही घर में, हमारी ही छत के नीचे, हमारी नज़रों के सामने हमें डसता रहा। इमरान कहता है, ये तो होना ही था। मुझे हमेशा से ही कमाल अच्छा आदमी नहीं लगा था। पता नहीं शैला ने कमाल में क्या देखा। अभी तो इब्तिदा है डैड, कमाल के मकरूह कारनामों की। बहुत जल्द उसके सारे पोल खुलने वाले हैं। उष्णा का एक एक लफ्ज़ सच था। न जाने अब तक कमाल कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका होगा। उसने तो समीन को भी हरास किया था डैड, उसे ब्लैकमेल करता रहा। दिल तो करता है मैं कमाल की जान ले लूं। शैला रो रही थी। मैं उसे नहीं छोड़ूंगी, उसे कोड़ी कोड़ी का मोहताज बना दूंगी। मेरे टुकड़ों पर पलने वाला मुझसे धोखा करता रहा डैड। कमाल को फ़ौरन पुलिस के हवाले कीजिए, उसे मेरा अपार्टमेंट वापस लीजिए। मलक कयूर कहता है, हम कमाल के खिलाफ धोखाधड़ी और फ्रॉड का केस दायर करेंगे। कमाल इतनी आसानी से बच नहीं पाएगा। कमाल का नंबर मुसलसल बन जा रहा था। इमरान को कॉल आती है। इमरान फार्म हाउस पर जो पार्टी अरेंज हुई थी वो कमाल और उसके दोस्तों ने ही की थी, और जिस दिन फार्म हाउस पर रेड हुई थी पुलिस ने कमाल को भी गिरफ्तार किया था। कमाल की बाकायदा कोर्ट से ज़मानत हुई थी। इमरान कहता है, डैड एक बात जो मैंने आपसे छुपाई थी। मैं क्यों कह रहा हूँ कि उष्णा का कमाल के बारे में कहा हुआ एक एक लफ्ज़ सच है। उसका मुकम्मल सबूत आ गया है। जिन दिनों में शहला इलाज के लिए बैरून मुल्क गई हुई थी, उन्हीं दिनों में कमाल घर नहीं आया था। जानते हैं वो कहाँ था? वो पुलिस कस्टडी में था, हवालात में बंद था, और उसी पार्टी से उष्णा को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया था, क्योंकि कमाल उष्णा को बहला फुसलाकर वहाँ लेकर गया था। अगर पुलिस ना आती तो शायद उस दिन उष्णा कमाल और उसके अय्याश दोस्तों की हवस का निशाना बन जाती। कमाल की बाकायदा कोर्ट से ज़मानत हुई थी। शहला इमरान की तरफ देख रही थी। इमरान शहला को कहता है, इसलिए कहता था कि कमाल पर आंखें बंद करके भरोसा ना करो। शहला गुस्से से अपने अपार्टमेंट की तरफ जाती है। आज कमाल को मैं नहीं छोड़ूंगी। शहला कमाल को आवाज़ें देती है, कमाल कमाल कहाँ हो तुम, बाहर निकलो। कमाल भागता हुआ आता है, शहला तुम यहाँ? शहला कहती है, कमीने धोखेबाज, निकलो मेरे फ्लैट से। तुम इतने गिरोगे मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था। कमाल कहता है, मैं इस फ्लैट से क्यों निकलूं? ये फ्लैट मेरा है, तुम इसे मेरे नाम कर चुकी हो। शैला कहती है, तुमने ये फ्लैट धोखे से अपने नाम करवाया है, मैं तुम पर केस करूंगी। कमाल कहता है, जाओ जाओ करो केस, मैं भी देख लूँगा तुम्हें। शैला कहती है, मैं तुमसे तलाक ले लूँगी। कमाल कहता है, तुम मुझसे क्या तलाक लोगी? मैं खुद तुम्हें तलाक दे देता हूँ। कमाल शहला को तलाक दे देता है। शहला रोते हुए अपने घर आती है। कमाल की माँ कमाल को कहते, कमाल ये तुमने क्या कर दिया? शहला को तलाक देने की क्या ज़रूरत थी? कमाल कहते, अम्मी अब मुझसे शहला की जी हजूरी बर्दाश्त नहीं होती। उसने कभी मुझे एक मुलाजिम से ज़्यादा अहमियत नहीं दी, बात बात पर ताने देती थी। अब मैं किसी और अमीर लड़की से शादी करूँगा, अपनी पसंद की। मलका सर पकड़ कर बैठ जाती है। तुमने अपने साथ साथ हम माँ बेटियों को भी मरवाने और जलील करवाने का प्रोग्राम बना लिया है। अगर तुम खुदा ना खास्ता जेल चले गए तो हमारा क्या बनेगा? सोचा है तुमने कभी? मारिया कहती, अम्मी अब मुझे कभी इदरान नहीं मिलेगा, मेरी सारी कोशिशें बेकार गई। कमाल ये तुम्हारी वजह से हुआ है। कमाल कहता है, मारिया तुम मेरी बहन हो, फिक्र मत करो। इदरान तुम्हारे सामने कुछ भी नहीं। मैं शहर का एक से एक अच्छा लड़का तुम्हारे लिए लाइन में खड़ा कर दूंगा। कमाल सजाद के पास जाता है। सजाद कहता है, मेरा दोस्त आज मुझे कुछ परेशान लग रहा है। कमाल कहता है, नहीं आज मैं बहुत खुश हूँ, गुलामी की सारी जंजीरें तोड़ कर आया हूँ। मैंने शहला को तलाक दे दी है। सजाद कहता है, क्या? ये तुमने क्या किया? सोने की चिड़िया को तुमने तलाक दे दी? कमाल कहता है, उसे मेरी असलियत का पता लग गया था। अगर मैं उसे तलाक ना देता तो वो मुझसे कोर्ट में तलाक ले लेती। बस अब मुझे मारिया की शादी करनी है, उसके लिए कोई अच्छा सा लड़का तलाश करना है। तेरी नज़र में कोई अच्छा सा लड़का है तो मुझे बता। सजाद कहता है, मारिया के लिए लड़का ढूंढने की क्या ज़रूरत है, लड़का तो घर में मौजूद है। कमाल कहता है, कौन है? उसे मुझसे मिलवा। सजाद कहता है, लड़का तुम्हारे सामने है। तुम्हें मैं लड़का नज़र नहीं आता? तुम्हारी बहन को रानी बनाकर रखूँगा। वैसे भी मारिया को मैं बहुत पसंद करता हूँ। कमाल कहता है, तुम्हारा दिमाग तो दोस्त है ना, मैं मारिया की तुमसे शादी करूँगा। आईने में अपनी शक्ल देखी है तुमने? मैं अपनी बहन मारिया की शादी एक क्रिमिनल से नहीं कर सकता। सजाद कहता है, अच्छा तो तू मुझे क्रिमिनल समझता है? मत भूल मेरे एहसानों को। आज जो तेरे पास करोड़ों रुपए का फ्लैट है मेरी वजह से है। अगर मैंने तुम्हारे ससुराल वालों को
جا کر یہ بتا دیا کہ تم نے اسے جعلی طریقے سے اپنے نام کروایا ہے تو 1 منٹ لگے گا، فلیٹ دوبارہ سے تمہاری بیوی کے نام ٹرانسفر ہو جائے گا۔ تم نے سجاد کی دوستی دیکھی ہے، دشمنی نہیں دیکھی۔ سجاد خود مرے گا تو تمہیں بھی مروا کر چھوڑے گا۔ میں جا کر پولیس میں بیان دے رہا ہوں کہ میں نے ادران ملک کی بیٹی کو اغوا کیا تھا تمہارے ساتھ مل کر۔ کمال کہتا ہے پاگل ہو گیا ہے، تو پولیس کو بیان دے گا، دونوں مارے جائیں گے۔ سجاد کہتا ہے مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، ماریا نہیں تو یہ جان کس کام کی؟ بتا تجھے میرا رشتہ منظور ہے کہ نہیں؟ کمال کہتا ہے میں امی سے بات کروں گا۔ سجاد کہتا ہے جلدی کر، میرے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے۔ کمال دل ہی دل میں کہتا ہے سجاد تیرا بھی بندوبست کرنے کا وقت آ گیا ہے، اب تو میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ حسن تابندہ کو کہتا ہے تمہارے بیٹے نے میرا بہت دل دکھایا ہے، وہ میرے لیے مر گیا ہے، اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ تمہارا بیٹا کرمنل ہے، اس نے مجھے کسی کے سامنے سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہیں چھوڑا، میں اسے سمین کی زندگی برباد نہیں کرنے دوں گا۔ دوسری طرف سمین کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے۔ اشنا سمین کو کہتی ہے سمین میں تمہاری گناہ گار ہوں، نہ میں کمال سے ملتی نہ تمہاری زندگی میں مشکلات آتی، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ سمین کہتی ہے اس میں تمہارا قصور نہیں ہے، تمہاری جگہ اگر میں بھی ہوتی تو شاید یہی کرتی۔ کمال انسانوں کی دنیا میں شیطان ہے، اس نے تو مجھے بھی ہراس کرنے میں کسر نہیں چھوڑی، کاش اس کی اصلیت میں پہلے ہی ادران کے سامنے لے آتی۔ اشنا کہتی ہے حیرانگی کی بات ہے، ادران بھائی تو ایسے نہیں تھے، کیا فائدہ ایسے رشتے کا کہ انسان اتنے دن ایک دوسرے کے ساتھ رہے اور اعتماد بھی نہ کرے؟ میں تو سمجھتی تھی کہ میاں بیوی کا رشتہ بہت مضبوط ہوتا ہے۔ سمین کہتی ہے میاں بیوی کا رشتہ واقعی بہت مضبوط ہوتا ہے، بس عورت کے کردار پر مرد کو شک نہ ہو تو اس لڑکی کی بڑی سے بڑی غلطی بھی معاف کر دیتا ہے۔ مجھے ادران سے شکوہ نہیں ہے، وہ بہت اچھے ہیں، میرا خیال بھی بہت رکھتے تھے۔ اتنے میں نیلی آتی ہے، لگتا ہے دروازے پر کوئی آیا ہے۔ سمین دروازہ کھولنے جاتی ہے، جیسے ہی سمین دروازہ کھولتی ہے سامنے ادران کھڑا تھا، اس کے ہاتھوں میں سمین کے لیے پھولوں کا گلدستہ تھا۔ مجھے اندر آنے کا نہیں کہو گی؟ سمین ادران کے لیے راستہ چھوڑ دیتی ہے۔ ادران کہتا ہے سمین گھر چلو، میں تمہیں لینے کے لیے آیا ہوں۔ سمین کہتی ہے ادران میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی کیونکہ میرے ماضی میں ایک داغ ہے اور وہ داغ ہمیشہ میرا پیچھا کرتا رہے گا۔ ادران کہتا ہے تم ابھی بھی مجھ سے ناراض ہو؟ سمین کہتی نہیں، ناراض نہیں ہوں، شاید آپ کے قابل بھی نہیں ہوں، میری وجہ سے بار بار آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا، پلیز آپ جائیں۔ ادران کہتا ہے ارہا تمہیں دن رات یاد کرتی ہے، اسے یقین ہی نہیں آتا، ہمیشہ یہی کہتی ہے کہ میں نے جان بوجھ کر تمہیں یہاں چھوڑا ہوا ہے۔ ادران جانے لگتا ہے۔ شجاعت کہتا ہے سمین پر تمہارا پورا حق ہے، اور مرد کا عورت پر حق اسی وقت رہتا ہے جب دونوں ایک دوسرے پر اعتماد کریں۔ میری بیٹی لاکھوں میں ایک ہے، بے وفائی اس کے قریب سے نہیں گزری۔ ادران کہتا ہے انکل مجھے پتہ ہے آئندہ آپ کو میری طرف سے شکایت نہیں ملے گی، اب سب رکاوٹوں کو دور کر کے ہی سمین کو لینے آؤں گا۔ ڈرامہ ٹوٹا ہوا دل میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔